अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। और सबसे पहले आपको बहुत बहुत नए साल की मुबारकबाद देंगे। अल्लाह करे ये साल आपके लिए, आपके तमाम अहले खाना के लिए खुशियों भरा हो, अमन लेके आए, खुशहाली लेके आए, सेहत और जिंदगी लेकर आए और आपका दामन अल्लाह ताला अपनी रहमतों से भर दे। अल्लाह ताला आपको आसानियां तकसीम करने की भी तौफीक अता फरमाए और हमारे मुल्क के लिए भी ये साल जो है वो एक बेहतरीन साल साबित हो और अल्लाह करे कि हम वापस अमन की तरफ लौटें, हम वापस खुशहाली और तरक्की की तरफ लौटें और हम वापस उम्मीद की तरफ लौटें, जो कि सबसे ज्यादा जरूरी है। तो ये साल जो है शुरू हो चुका है जनाब, और आपके लिए दुआएं और आपके तमाम अहले खाना के लिए भी मेरी तरफ से बहुत बहुत नेक ख्वाहिशात और जज्बात मेरे आप तक मैं पहुंचाना चाहती हूँ। जो मेरे व्यूअर्स इस साल में मेरे साथ अटैच हुए हैं, नए लोग जिन्होंने मुझे ज्वाइन किया इस चैनल में, सब्सक्राइब किया, आप सबका बहुत शुक्रिया। और मुझे ये कह लेने दीजिए आज कि आप लोगों की वजह से ये बात दुरुस्त है कि जहाँ मैं अपनी पूरी आपके साथ जो लाइफ में अच्छे बुरे दिन आते हैं वो शेयर करती हूँ, वहीं पर आप लोगों की सपोर्ट की वजह से मेरे लिए ये भी मुमकिन हो सका है कि मैं अपनी नौकरी जाने के बावजूद भी ना सिर्फ ये कि बाकी जो ज़िंदगी के मामलात हैं वो नॉर्मल अंदाज से चला पा रही हूँ, बल्कि आप सबकी मोहब्बतों की भी कर्जदार हूँ। तो आप सबका एक दफ़ा फिर बेहतरीन अंदाज से मैं शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, अपनी सपोर्ट इसी तरह से हमारे साथ जी शामिल रखिए ताकि हम जो भी हमारे दिल की आवाज़ है वो आप तक पहुँचाएं, जो हमें सच और सही लगता है वो हम आप तक पहुँचा सकें बिला खौफो खतर। तो जी आज मैंने पिछले व्लॉग में बात की थी कि जो साल गया है, जाने वाला साल जो था बड़ा दर्दनाक था, शुक्र है कि इख्तिताम पजीर हुआ। और जहां इसमें बहुत सारी तारीकियां थी, वहीं कुछ एक दो जो अच्छी बातें हैं वो भी हैं। मैं समझती हूँ कि जो इस साल की सबसे बेहतरीन बात थी वो 8 फरवरी का इलेक्शन था, क्योंकि ये एक इनकलाब से कम ना था। आप कभी पाकिस्तान की तारीख में इस तरह का इलेक्शन नहीं ढूंढ पाएंगे कि जहां पर तमाम तर ऑड्स के बावजूद एक सियासी जमात ने इस तरह की खीराकुन कामयाबी हासिल की हो, कि जब उसका निशान भी उसके पास नहीं था। और उस मुल्क में कि जहां ज्यादातर लोगों के बारे में सबको पता है कि वो पढ़े लिखे नहीं हैं, उनको स्मार्टफोन्स भी शायद उस तरह यूज करने नहीं आते, वो शायद अपने उम्मीदवारों के नाम भी नहीं पढ़ सकते, वहां पर ऐसे ऐसे गांव देहात में जाकर पैगाम पहुंचाया गया। और अल्लाह की मदद, जो सबसे बढ़कर सबसे ज्यादा जरूरी चीज है, अल्लाह की मदद, तो अल्लाह की मदद शामिल हाल रही और हमने देखा कि लोगों ने बिल्कुल काया पलट दी। 8 फरवरी का इलेक्शन एक बहुत बड़ी उम्मीद है। ये उम्मीद ये बता रही है कि पाकिस्तानी कौम अपने लिए फैसला करने का इख्तियार अपने हाथ में रखना चाहती है। ये पहले ही से सबको पता था कि इलेक्शन में बड़े पैमाने पर धांधली की जा सकती है, लेकिन इसके बावजूद भी लोग वोट देने के लिए बाहर निकले। इतनी रुकावटें खड़ी की गई, इंटरनेट बंद कर दिया गया, कम्युनिकेशन के तमाम रास्ते बंद किए गए, आपके नाम निशान मिटा लिए गए ताकि आप पहचान ना सकें। इसके बावजूद भी अवाम ने सरेंडर नहीं किया। इस जमहूर ने सरेंडर नहीं किया कि भाई हम ला ताल्लुक हो जाएं। इनको मायूस करने की कोशिशें भी की गईं, इनको हर तरह से ये मैसेज पहुंचाया गया, बयान ये बनाए गए कि भाई ये तो पार्टी ही खत्म शुद हो गई, ये हो गया। लेकिन इन्होंने अपना हक अपने पास रखा और उसको इस्तेमाल किया। ये सबसे ज्यादा मेरे लिए जो एक होप वाली चीज है ना, वो ये है कि पाकिस्तानी कौम मायूस होकर घरों में नहीं बैठी, वो बाहर निकली, उन्होंने अपना हक इस्तेमाल किया। और फिर उसके बाद मैं ये समझती हूँ कि जिस अंदाज से मुसलसल कॉर्नर किया गया, जुल्म और जबर किया गया, इसके बावजूद भी लोग जिस उम्मीद के साथ अभी तक भी कोशिश करते रहे हैं कि अपना हक वापस लेना है, ये मेरे लिए सबसे बढ़कर उम्मीद की बात है। और आप यकीन मानिए, इसी की बुनियाद पर मुझे लगता है कि आने वाले सालों में इंशाअल्लाह पाकिस्तान की तकदीर बदलेगी और जरूर बदलेगी और हम सब मिलकर बदलेंगे इंशाअल्लाह, आप देखिएगा। तो बहरहाल अब ये साल तो खत्म हुआ, इस साल के साथ नए साल का आगाज हो रहा है। तो अब हम उम्मीद करते हैं कि बहुत सारी चीजें भी बदलने जा रही हैं, जिसके कुछ इशारे हमें मिलना शुरू हो गए हैं। हमें ये पता चल चुका है कि ये सिस्टम, ये पूरा निजाम जिस तरह से अब थक चुका है और बिल्कुल आप कह सकते हैं कि अब
परेशान हो चुका है और शायद अब सिर्फ कोई रास्ता, महफूज रास्ता चाहता है। तो ये उसी किस्म के दिन जो हैं वो आजकल महसूस हो रहे हैं। तो इसके ऊपर मजीद कुछ चीज़ें हैं आज जो आपके साथ शेयर करूंगी। नए साल की बात में मैं ये भी एक चीज़ एडअप कर दूं कि जब मैं ये व्लॉग अभी कर रही हूँ तो आप लोग तो जब देख रहे हैं तो नया साल शुरू हो चुका होगा, लेकिन अभी बाकायदा तौर पर थोड़ी देर में सेलिब्रेशंस शुरू हो जाएंगी। अक्सर मुल्कों में तो हो चुका है नए साल का आगाज़, कुछ मुल्कों में होने वाला होगा, तो ये सब चल रहा होगा। तो पाकिस्तान में रिवायती तौर पर लोग बाहर निकल आते हैं, सेलिब्रेशंस भी देखने में मिलती हैं, लेकिन आज ये खतरा था मौजूद कि जनाब लोग बाहर निकलेंगे तो फिर ये ना हो कि कैदी नंबर 804 के नारे लग जाएं, इमरान खान को रिहा करो के नारे लग जाएं, तो फिर हम क्या करेंगे। तो जहां पे भी कोई सेलिब्रेशन वाला माहौल बनता है, 14 अगस्त पे भी इनकी यही मुश्किल थी कि जनाब लोगों को 14 अगस्त मनाने से रोक भी नहीं सकते, और अगर लोग बाहर निकले तो वहां पर इमरान खान के नारे लग जाएंगे, तो फिर क्या करेंगे। तो ये खौफ ही इनके लिए काफी है, इनको मारने के लिए ये खौफ ही काफी है हर वक्त कि ये इसी परेशानी में मुब्तला रहते हैं कि कहीं स्टेडियम में चले जाएंगे तो वहां खान के नारे लग जाएंगे, किसी यूनिवर्सिटी में जाते हैं तो वहां पे जाके ने परेशानी हो जाती है कि जनाब बच्चे जो हैं स्टूडेंट आगे से वो नारे लगा देंगे, तो ये बेचारे तो बाहर भी नहीं निकल सकते, इनकी हालत हो चुकी है, कोई खुशी नहीं मना सकते, इनका ये अब हाल हो चुका है। ये चाहते हैं कि जी बाकी लोग भी कोई खुशी ना मनाएं। खबरें आ रही हैं कि कुछ लाहौर में खास तौर पर कुछ मकामात पर कैदी वैन्स मंगवा ली गई हैं और कोशिश है कि जनाब अगर किसी ने कोई कोशिश की यहाँ पर यानी कोई थोड़ी बहुत नारे वारे लगाए या पीटीआई वालों ने अपना इसमें कोई फंक्शन बनाने की कोशिश की तो उनको धर लिया जाए। तो ये खबरें आ रही हैं, लेकिन ये खबरें पिछले साल भी हमने देखी थी इस तरह की, और बीच में भी 14 अगस्त के मौके पे भी इसी किस्म की बातें हमने देखी थी। तो बस ये खौफजदा लोगों की निशानियां हैं। बहरहाल लोग चूंकि जैसे मैंने पहले कहा कि खुद भी अब आहिस्ता आहिस्ता इस सारे सिस्टम से जिस तरीके से परेशान हैं, तो वो अब खुद भी बहुत ज्यादा सेलिब्रेशन हमें उस तरह करते नजर नहीं आ रहे होते। तो बहरहाल इसमें सेलिब्रेशन पर कहां पर क्या हुआ इसका एक अलग व्लॉग आपके साथ में अगले व्लॉग में वो उसकी सेलिब्रेशंस की तमाम चीजें शेयर करूंगी। लेकिन आज की जो 3-4 अहम खबरें वो मैं आपके साथ जरूर शेयर कर लेती हूँ अभी तक। एक तो जी इमरान खान साहब का पैगाम भी आ गया नए साल के ऊपर, आज इमरान खान साहब से यहाँ मुलाकातें भी हुई हैं, ये सब आपको बताते हैं। खालिद खुर्शीद साहब को जो एक सजा सुनाई गई, उनका रिएक्शन आया बड़ा दिलचस्प, वो आपके साथ शेयर करते हैं। आज एक लतीफा भी जाते जाते वजीर आजम साहब ने सुनाया है, और साथ में उन्होंने एक नए इकोनॉमिक प्लान के हवाले से तकरीब भी मुनक्किद की, और वहां पर इन्होंने कोई नया अब जो इकोनॉमिक प्लान है पाकिस्तान की तरक्की का वो सामने रखा है। तो ये सारी चीजें भी हैं। कुछ कराची के हालात पे भी बताएंगे आपको, सूरत हाल वहां पे कुछ कशीदा है क्योंकि जो मजलिस इबादतुल मुस्लिमीन का धरना वहां पर जारी था, उसके ऊपर बार बार क्रैक डाउन हुआ और बार बार पुलिस और मुजाहिरीन की आपस में हम देख रहे थे कि झड़पें वगैरह या यूं कह लें मुजाहिरीन तो बेचारे पुरअमन ही थे, ये पुलिस वाले आके उनके ऊपर शेलिंग चुलिंग कर रहे थे या कभी कुछ उन्हें हटा रहे थे, तो इस तरह की चीजें थी। तो इसके ऊपर भी आपको अपडेट करते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। इमरान खान साहब का जी आज पैगाम आ गया है नए साल के लिए, और उन्होंने कहा है कि ये 2025 ये हकीकी आजादी का साल होगा इंशाल्लाह। कप्तान कहता है कि जनाब बहुत हमने मुश्किलात इकट्ठी देख ली हैं, लेकिन 2025 में उन्हें उम्मीद है कि कानून की हुक्मरानी होगी और ताकतवर माफिया को शिकस्त होगी और अवाम अपने हकूक का तहफ़्फ़ुज़ करने में कामयाब हो सकेंगे, और ये जमहूरियत का साल होगा, ये इंसानी बुनियादी हुकूक की आज़ादियों का, शख्सी आज़ादियों का साल होगा। और इमरान खान साहब ने अपनी एक कौम के लिए होपफुल किस्म का पैगाम दिया 2025 के मौका पर, और साथ साथ मुबारकबाद और दुआएं भी दी हैं। दूसरी तरफ कौम ये दुआएं कर रही है, जो उनके सपोर्टर्स हैं, जो इमरान खान साहब के फैंस हैं, जो उनके आशिक हैं, वो ये दुआएं कर रहे हैं कि ये जो साल एक गुजरा इसलिए भी बड़ा उनको बुरा लगता है कि इमरान खान साहब को उनसे दूर रखा गया, तो वो समझते हैं कि अब अगला कोई साल ऐसा ना हो जिसमें उनका लीडर उनसे दूर हो। तो वो दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह ताला इमरान खान साहब की रिहाई जो है वो फौरी अमल में आ सके, ताकि नए साल का सबसे बड़ा प्रेजेंट ही ये हो उनके लिए कि इमरान खान रिहा हो गए हैं। लेकिन बहरहाल अभी इसमें कुछ दिन बाकी हैं, अभी तो 6 जनवरी को भी एक सजा सुनाई जाने का इम्कान है, जो इन्होंने अलकादिर ट्रस्ट केस का फैसला महफूज कर रखा है। तो देखते हैं उसके ऊपर भी क्या होता है। लेकिन इमरान खान साहब से आज फैमिली डे था, मुलाकातें हुई हैं बुशरा बीबी साहिबा की, अलीमा खान साहिबा की, लॉयर्स की, तो काफी लोगों से मिलते रहे हैं, माशाल्लाह से ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं, और उन्होंने वही बातें दोबारा से दोहराई हैं कि उनके मुतालिबात क्या हैं
اور یہ بھی دوبارہ سے کہا ہے کہ وہ کوئی ڈیل نہیں کریں گے. تو یہ وہی چیزیں جو کل بھی میں نے آپ کو بتائی تھی, تقریباً وہی چیزیں عمران خان صاحب نے دہرا دی ہیں. اب آ جاتے ہیں جی کہ خالد خورشید صاحب نے کیا کہا ہے. خالد خورشید صاحب کو 34 سال قید کی سزا سنائی گئی ہے. تو اس کے بعد ان کا بڑا دلچسپ قسم کا ایک ویڈیو بیان آیا ہے. وہ ابھی چونکہ گرفتار نہیں ہیں, روپوش ہیں شاید, اور ان کی طرف سے ایک ویڈیو جاری کی گئی ہے جس میں وہ بڑے ہنستے مسکراتے کہہ رہے ہیں کہ 34 سال قید تو کچھ بھی نہیں ہے, آپ 3400 سال یا 34,000 سال جو سزا ہے وہ بھی سنا دیں. تو ہم اپنے نظریے کے ساتھ ڈٹ کے کھڑے ہیں. ہم کل بھی یہی کہہ رہے تھے عمران خان زندہ باد, ہم آج بھی یہی کہیں گے. اور آپ جتنا مرضی ظلم و ستم کر لیں, جو آپ نے آئین اور قانون کی پامالیاں کی ہیں, ہم پہلے بھی اس کے حق میں آواز بلند کر رہے تھے, تو وہ ہم کرتے رہیں گے. تو کسی کو بھی, میں نے کہا نا کہ جب ظلم ایک حد سے بڑھتا ہے نا تو پھر اس کا اثر اس طرح رہتا نہیں ہے. اب کل جو ملٹری کورٹ میں سزائیں سنائی ہیں وہ بندے وہاں پہ انہیں فرق ہی نہیں پڑا کہ 10-10 سال کی سزائیں سنا دی ہیں. آج ان کو 34 سال قید کی سزا سنا دی ہے, اس بندے کو پرواہ ہی نہیں ہے کہ آپ نے سنا دی ہے تو سناتے پھریں. تو جہاں پہ آپ آ کے لوگوں کو ڈراتے تھے کہ جی مقدمہ بن جائے گا, گرفتار ہو جائیں گے, سزا سنا دی جائے گی, اب وہ چیزیں لوگ ٹینشن ہی نہیں اس کی لے رہے, وہ ان چیزوں سے آگے نکل چکے ہیں. تو یہاں پر جب بات آ جائے تو پھر طاقت وہیں پہ ہار جاتی ہے جہاں پہ اس کا خوف ختم ہو جاتا ہے. تو کچھ ایسی ہی صورتحال ہمیں اس وقت دکھ رہی ہے. آج کراچی میں ایک جو حیرت انگیز صورتحال دیکھنے میں آ رہی ہے کہ مجلس وحدت المسلمین کا جو دھرنا اور بھی شہروں میں جاری تھا, کراچی میں بار بار وہاں پر پولیس نے آ کر ان کو منتشر کرنے کی کوشش کی, ان کو ہٹایا, اس کے بعد وہاں سے کچھ گرفتاریاں بھی کرنے کی کوشش کی, پھر اس کے بعد انہوں نے جو وہاں پہ ان کا سامان تھا اس کو آگ بھی لگائی. تو یہ بڑا افسوسناک منظر تھا. اب یہ ایک نیا کام شروع ہو گیا ہے کہ جو پولیس والے ہیں وہ نہ صرف یہ کہ لوگوں کو گرفتار کرتے ہیں, انہیں قیدی وینس میں ڈالتے ہیں, بلکہ چیزیں اور املاک بھی توڑتے ہیں اور گاڑیوں کو نقصان پہنچاتے ہیں اور چیزوں کو جلاتے ہیں. تو یہ ایک نیا تماشا جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے وطن عزیز میں. تو یہاں پہ بھی اس قسم کی واقعات. اب یہ بیسیکلی جو مجلس وحدت المسلمین ہے, یہ جو کرم کا واقعہ ہے اس کے اوپر احتجاج کر رہے تھے اور مختلف جگہوں پر انہوں نے پاکستان میں احتجاج کیے ہیں. آج اس پہ علی امین گنڈا پور صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دیا اور انہوں نے کہا ہے کہ جی یہ مسئلہ انشاءاللہ بالکل حل کے قریب ہے اور انشاءاللہ میں یہ حل کروں گا, ان کا یہ کہنا ہے. تو علی امین گنڈا پور صاحب تو بہت ہوپ فل ہیں, لیکن ابھی تک بھی راستے نہیں کھل سکے ہیں اور وہاں تک ابھی بھی حالات اور امداد وغیرہ, یعنی حالات نارمل نہیں ہے, امداد پہنچ نہیں پا رہی ہے. تو اس قسم کی جو سچویشن ہے وہ برقرار ہے اور اسی لیے یہ دھرنے وغیرہ جاری ہیں. لیکن اب ایسا لگتا ہے کہ اس ملک میں پروٹیسٹ کو بالکل کراس کر دیا گیا ہے, کراس لگا دیا گیا ہے. خاص طور پر وہ تمام لوگ جو ادھر عمران خان کے کسی بھی طرح حامی ہیں, ان کے تو بالکل پروٹیسٹ برداشت نہیں ہوتے, ورنہ تو ادروائز ابھی جماعت اسلامی نے بھی کل غزہ مارچ کیا تھا, وہاں پہ تو اس طرح کا ہم نے کریک ڈاؤن نہیں دیکھا. لیکن جو لوگ ادھر عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں ان کو اسی قسم کی سختیاں اور مشکلات برداشت کرنی پڑ رہی ہیں. تو بہرحال یہ آج واقعہ ہے, تکلیف دہ ہے. ویسے پیپلز پارٹی بڑی جمہوری پارٹی بنتی ہے, لیکن میں ہمیشہ کہتی ہوں یہ بھی ان کی منافقت ہے. اب آپ دیکھ لیجئے کہ یہ ایک جمہوری حق ہے, اگر کسی کا پرامن کوئی بیٹھا ہوا ہے دھرنے پہ تو کیا آپ کو مسئلہ ہے کہ آپ جا کے بار بار وہاں پر کریک ڈاؤن کرتے ہیں. یہ ضرور ہے کہ کچھ راستوں کی بندش وغیرہ کا ایشو آتا ہے, سڑکیں بند ہوتی ہیں تو ٹریفک کا نظام کافی پریشان کن رہا ہے. 2 دن سے میں یہ خبریں دیکھ رہی ہوں. تو یہ ضرور ہے کہ ان کے اوپر آپ اس کے اوپر بالکل نیگوسیشنز کر کے کسی ایسی جگہ پر یا کسی روڈ کے ایک سائڈ پر انہیں دھرنا دینے کی جگہ دیں تاکہ وہ سکون سے وہاں بیٹھ سکیں اور لوگوں کو بھی دقت نہ ہو. لیکن یہاں پر صورتحال یہ کہ ہر چیز کا حل جو ہے وہ بس ڈنڈے میں ڈھونڈ لیا گیا ہے, تو وہ ڈنڈا ہی چلاتے رہتے ہیں. آخر میں جی آج شہباز شریف صاحب نے ایک 5 سالہ اکنامک پلان دیا ہے ماشاءاللہ سے, اور اس کا نام رکھا گیا اڑان پاکستان. تو اب آپ اس کا نام اڑان پاکستان رکھیں یا جو مرضی رکھیں, لیکن یہ بیسکلی شعبدے بازی ہے. یہ مجھے تو اس میں کوئی ایسا دیکھیے جتنے مرضی آپ کمپیوٹر پہ خوبصورت بنا کے پروگرامز کو اور بڑے 3D اس میں انوویشنز کے ساتھ چیزوں کو دکھا کے گھما پھرا کے اچھے اچھے الفاظ استعمال کر کے وہ بناتے پھریں, لیکن ان دی اینڈ آپ کا کوئی اکنامک پلان کیسے کامیاب ہو سکتا ہے جب تک کہ آپ کے ملک میں عدم استحکام رہے, سیاسی استحکام نہیں آئے گا تو آپ جو مرضی دنیا کا پلان اٹھا کر لے آئیں وہ کیسے کامیاب ہوگا. تو سب سے پہلے جو مین بنیادی چیز ہے وہ تو آپ کی سٹیبلٹی ہے. جب تک اس طرف آپ دھیان نہیں کریں گے, جب تک لوگ آپ کے مطمئن نہیں ہیں, وہ آپ کی معیشت کا حصہ ہی نہیں بنتے, اس گاڑی کو چلانے والے پہیے ہی نہیں وہ بن رہے, تو آپ کی وہ گاڑی چلے گی کیسے.
تو اس وقت یہی سچویشن ہے. آپ جتنی مرضی بڑی فلم بنا کے لے آئیں کہ جی یہ اڑان پاکستان ہے, آپ کوئی راکٹ پاکستان بنا کے لے آئیں, جو مرضی اس کا نام رکھ لیں, لیکن وہ نام رکھنے سے خالی کھلی بات نہیں بنتی ہے جب تک کہ آپ کو اپنے ملک کے عوام کی بات نہیں سننی ہے. تو اس کے علاوہ جو ہے اس میں بڑا مشکل ہے. ورنہ تو ہم پہلے بھی خواب دیکھ رہے تھے کہ بڑی کوئی گروتھ آ جائے گی, بڑا ہی ہو جائے گا. کیا گروتھ نکلی ہے؟ 0.92% ابھی تک آپ کی گروتھ ہے. اگر اس کے علاوہ بھی ہم بات کریں تو جی SIFC بن گئی ہے تو پتہ نہیں کتنے ڈالروں کی سرمایہ کاری آ جائے گی. 2 سال ہو گئے, 2.5 سال ہو گئے, کتنے ڈالرز کی سرمایہ کاری آ گئی ہے. تو یہ ہے اصل صورتحال. باقی نام آپ جتنے مرضی خوبصورت رکھتے رہیں, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ہم تو دعا گو ہیں کہ پاکستان کی معیشت بھی بہتر ہو, چیزیں بہتری کی طرف جائیں, لیکن پریکٹیکلی یہ تبھی ممکن ہے جب آپ کے ملک کے باقی حالات و واقعات نارمل ہوں گے. تو یقیناً انشاءاللہ پھر کسی کی بھی گورنمنٹ ہو, ملک ترقی بھی کرے گا, ملک میں بہتری بھی آ سکتی ہے, لیکن اس کے لیے ایک مسلسل پھر آپ کے لیے ایک ٹائم, جو آپ کا ایک جد و جہد کا ٹائم ہے, وہ پھر پورا آپ کرنے دیں. ایک نارمل انداز سے جمہوریت کو چلنے دیں اور لوگوں کو اپنے پلانز کو امپلیمنٹ کرنے دیں, پھر انشاءاللہ ایک حقیقی تبدیلی آ سکتی ہے. ورنہ یہ اگر حکومتیں بنانے اور گرانے کا سلسلہ ہر 2, 2.5, 3 سال بعد چلتا رہا تو پھر آپ جتنی مرضی پلان اٹھا کے لے آئیں, پھر یہ کوئی پلان کامیاب نہیں ہو سکتا. اس تقریب میں جو آج کا 1 سال کا لطیفہ تھا, جب بھی وزیر اعظم صاحب ماشاءاللہ کہیں خطاب کرتے ہیں تو کوئی لطیفہ ضرور سناتے ہیں جو کہ کافی دن لافنگ سٹاک بنا رہتا ہے. تو مجھے اکثر وہ پھر مثال یاد آ جاتی ہے کہ جب کوئی جوکر جو ہے وہ پیلس میں آ جائے تو پھر پورے محل کوئی جو ہے نا وہ سرکس میں تبدیل کر دیتا ہے. تو کوئی ایسی صورت ہے. آج بھی انہوں نے ایک لطیفہ سنایا ہے کہ وہ جاپان گئے اور وہاں جا کے انہوں نے دیکھا کہ لوگ جو ہیں وہ کام بھی کر رہے ہیں اور پھر کوئی انہیں تھوڑی دیر بعد او کی آواز آتی تھی, اور پھر 2-3 دفعہ جب آواز آئی تو انہوں نے پوچھا تو پتا چلا کہ جی لوگ کسی بات پہ احتجاج کر رہے ہیں تو اس لیے یہ آواز نکال رہے ہیں. تو وہ بتانا یہ چاہ رہے تھے کہ جناب وہاں پہ کوئی احتجاج بھی کر رہا ہو تو وہ کام نہیں روکتا, بلکہ وہ او کی آواز نکال کے جو ہے وہ بس احتجاج کر رہا تھا کہ کام نہ رکے. اور یہاں ہمارے تو فوراً جی اسلام آباد پر چڑھائی ہو جاتی ہے بار بار احتجاج کے نام پر. تو یہ تو مقصد یہ تھا کہنا, لیکن آپ اندازہ لگائیں کہ یہ کیا بیتوکی مثالیں دے کر جو ہے وہ اس طرح کی چیزیں کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. لیکن چلیے اسی بہانے سب کو ایک مزید میم بنانے کا جو ہے نا وہ مٹیریل مل گیا ہے. سوشل میڈیا پر کافی رونق لگی رہے گی ان کی او کی وجہ سے, اور باقی تو اس کا کیا اثر ہونا ہے. یہ اپنا ٹائم بھول جاتے ہیں جب خود یہ لوگ اپوزیشن میں تھے, اور جب خود یہ لوگ مارچ لے کے, اور مہنگائی مکاؤ مارچ, تو پتہ نہیں کون سے مارچ لے کے یہ لوگ پھر ٹرکوں پہ چڑھے ہوئے تھے. تو وہ تب ٹھیک تھا, وہ تب جائز تھا احتجاج. جب یہ پہلے, اس سے بھی پہلے جب پنکھے لے کر مینار پاکستان پر بیٹھے ہوتے تھے وہ بھی احتجاج ٹھیک تھا, تب بھی آپ او کی آوازیں نکال کے احتجاج کرتے رہتے. پھر آپ کیوں اٹھ کے لانگ مارچز کرتے پھر رہے تھے عمران خان کی حکومت میں بھی. تو بس ان کو یہ ساری باتیں تب یاد آتی ہیں جب اپنی حکومت ہوتی ہے, کہتے ہیں اس کو نہ کوئی چھیڑے. باقی جب کسی کی حکومت ہو تو ہمیں ڈیلیں کر کے, بوٹ پالش کر کے, جس طرح بھی ان کو اقتدار سے ہٹانا پڑے تو وہ اس کے لیے ہم ہر وقت تیار ہیں. وہ آپ نے دیکھ ہی لیا ہے, اور ان کی تابعداری کے تو سارے ہی فین ہیں. تو یہ تو ہر کوئی کہتا ہے کہ اتنی تابعداری کوئی نہیں کر سکتا جیسے شہباز شریف صاحب کر رہے ہیں. تو بہرحال جی اب یہ احتجاج کا ایک نیا طریقہ پتہ چل گیا ہے. تو جب بھی آپ کے پاس سے کہیں شہباز شریف صاحب گزریں تو آپ او کر دیا کریں بس, تو ان کو پتہ لگ جائے گا کہ جی احتجاج ہو رہا ہے. آپ کو ایک دفعہ پھر نئے سال کی بہت بہت مبارکباد. نئے سال کے ایونٹس کے حوالے سے آپ کو اگلے ولاگ میں اپڈیٹ کریں گے. اپنا خیال رکھیے. اللہ.